बर्फबारी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश के बायस मौसम खुशगवार और सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। बारिशें बरसाने वाला मगरबी हवाओं का सिस्टम बलोचिस्तान में मौजूद है। बुध को कोयटा, कल्लात और ज़ियारा समेत सूबे के शिमाली अजला में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के है। महकमे मौसमियात के मुताबिक वादी कोयटा और गिरदोनवाह में मंगल को वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा। मुख्तलिफ शहरों में बारिश और बर्फबारी से सर्दी में इजाफा हो गया है। चमन में आंधी से घरों की दीवारें और बिजली के टावर गिर गए। कोयटा में 7 मिलीमीटर जबकि कल्लात में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। दीरबाला और सवात में बारिश और बर्फबारी से सर्दी लौट आई है। मालम जब्बा, कालाम और महूडंड में बर्फबारी से हर सू सफेदी छा गई है। पंजाब के शहरों शेखपुरा, फारूकाबाद और दीगर इलाकों में भी बादल खूब बरसे। दूसरी जाने मुल्क में बारिशों का धुआंधार स्पेल के दौरान मुख्तलिफ हादसात में बहन भाई समेत 8 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। मुल्क में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। हादसात में 2 बच्चों समेत 8 अफराद जाँ बहक, खातून और मुतादिद जख्मी हो गए हैं। करक में मकान की छत गिरने से 2 कमसिन बहन भाई जाँ बहक हुए जबकि खातून और 2 बच्चे जख्मी हो गए। एक और वाक़े में वादी नीलम में 3 अफराद बर्फानी तोदे तले दबकर लुकमा अजल बन गए। अटक में सड़क पर फिसलन से बस खाई में जा गिरी जिसके बायस 3 अफराद जाँ बहक और 9 जख्मी हुए। गलियात में बर्फबारी के बाद फिसलन की वजह से गाड़ियां आपस में टकरा गईं। पिशावर में कोहाट रोड पर मकान की छत तले दबकर 4 बच्चे जख्मी हो गए। दीरबाला और सवात में बारिश और बर्फबारी से सर्दी लौट आई है। मालम जब्बा, कालाम और महूडंड में बर्फबारी से हर सू सफेदी छा गई। बलोचिस्तान में भी खूब बारिश बरसी। चमन में आंधी से घरों की दीवारें और बिजली के टावर गिर गए। खबर देंगे अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने गजा में मुकम्मल और फौरी जंगबंदी पर जोर देते हुए कहा है कि आलमी बरादरी मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में पायदार अमन के क़याम को तरजीह दे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुतबादिल मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने सलामती काउंसिल में ब्रीफिंग देते हुए कहा कि इसराइल की मगरबी किनारे में जारियत को फौरी रोका जाए। इंसानी इमदाद को हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। आसिम इफ्तिखार ने गजा में मुकम्मल और फौरी जंगबंदी पर जोर दिया और कहा कि मशरिक़ वुस्ता में बदअमनी की जड़ इसराइल का गैर कानूनी कब्जा है। आलमी बरादरी मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में पायदार अमन के क़याम को तरजीह दे। पाकिस्तान के मुतबादिल मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने अपील की कि सलामती काउंसिल फ़लस्तीनियों की जबरी बेदखली के खिलाफ डट कर खड़ी हो। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से गवर्नर हाउस में पार्लिमानी पार्टी की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। गवर्नर हाउस लाहौर में होने वाली मुलाकात में पार्टी रहनुमाओं ने आसिफ अली जरदारी के सामने शिकायत के अंबार लगा दिए। पार्लिमानी पार्टी पंजाब के मुताबिक मुलाकात में कहा गया कि इंतजामी मामलात में पीपल्स पार्टी के अरकान को नजरअंदाज किया जाता है। मुलाकात में मजीद कहा गया कि हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून तरक्याती फंड्स की तकसीम पर पीपी रहनुमाओं को नजरअंदाज कर रही है। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत के साथ चलना हमारी मजबूरी है। जानता हूं तहरीरी मुआहदे के निकात पर अमल दरामद नहीं हो रहा। उन्होंने ये भी कहा कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा आइंदा बजट आने तक मसाइल हल होने का इंतजार करें। दौरान मुलाकात रुकने पंजाब असम्बली मुमताज चांग ने सदर मुमलिकत को कच्चे में डाकुओं की बढ़ती वारदातों से मुतालिक बताया। आसिफ अली जरदारी ने जवाब दिया कि अरकान पंजाब असम्बली के मसाइल से मुतालिक वजीर आजम से बात करूंगा। खबर देंगे हुकूमत ने डिजिटल करेंसी के रेगुलेटरी तकाज़ों, माली तहफ़्फ़ुज़, शफाफियत और पॉलिसी साजी के लिए नेशनल क्रिप्टो काउंसिल बनाने का फैसला किया है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत डिजिटल करेंसी और असासों पर आला सतह इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में अमरीकी सदर ट्रंप के डिजिटल असासों के मुशीर, वज़ीर मुमलिकत IT, गवर्नर स्टेट बैंक और दीगर हुकाम ने शिरकत की। इजलास के एलामे के मुताबिक हुकूमत की ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को मालियाती शोबे में तरक्की के लिए बरोएकार के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ का जायजा लेगी। टोकनाइजेशन से सरमायाकारी के मौके बढ़ेंगे और कैपिटल मार्केट को फरोग मिलेगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि पाकिस्तानी 20 मिलियन से ज़ायद मुतहरिक डिजिटल असासा सारिफिन को गैर ज़रूरी भारी फीसों का सामना है। वज़ीर ख़ज़ाना ने डिजिटल कारोबार के फरोग और शफाफ कानूनी फ्रेमवर्क की तश्कील पर जोर दिया है। वज़ारत ख़ज़ाना का कहना है कि रेगुलेटरी तकाज़ों, माली तहफ़्फ़ुज़ और शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए जामे फ्रेमवर्क तैयार किया जाएगा। हुकूमत नेशनल
کرپٹو کونسل کے قیام پر غور کرے گی جو پالیسی سازی اور ضابطہ سازی میں معاونت فراہم کرے گی۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ نیشنل کرپٹو کونسل حکومتی اداروں، ریگولیٹری اتھارٹیز اور انڈسٹری ماہرین پر مشتمل ہوگی۔ کرپٹو کونسل عالمی معیار کے ضوابط اور بین الاقوامی ڈیجیٹل معیشت کے مطابق بنانے کی تجویز دے گی۔ ڈیجیٹل اثاثوں پر قومی مفادات، فٹیو گائیڈ لائنز اور عالمی مالیاتی اصولوں کے مطابق پالیسی مرتب کی جائے گی۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ گرینڈ ڈائیلاگ بعد میں ہوں گے، پہلے اپوزیشن کو ایک پیج پر اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے۔ پچھلے ایک سال میں حکومت اور اپوزیشن دونوں نے کام نہیں کیا۔ 26ویں ترمیم اتنی ہی اچھی ہے تو رات کے اندھیرے میں کیوں پاس کی گئی؟ رات کے وقت ترمیم کی روح کو تبدیل کیا گیا۔ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی میں ہر خرابی کا حل ہے۔ شاہد خاقان نے مزید کہا کہ حکومت اپنی اصلاح کرتی ہے تو انہیں بھی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دیں گے۔ ملکی معیشت کا انحصار بھی آئین اور قانون کی بالادستی پر ہوتا ہے۔ جمہوری ملک میں اپوزیشن کا ایک اہم کردار ہوتا ہے۔ اپوزیشن اگر کچھ نہیں کر سکتی تو کم از کم مسائل کی نشاندہی تو کر سکتی ہے۔ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تب بھی آئین اور قانون پر کچھ عمل نہیں ہوا۔ پی ٹی آئی جمہوری عمل کے علاوہ کسی اور سے بات کرنا چاہتی ہے تو بے شک کرے۔ ملکی معاملات پر سب کو بیٹھنا پڑے گا۔ ہمارا مقصد ملکی مسائل کو حل کرنا ہے۔ ملک کی بات کریں گے تو پی ٹی آئی کے مسائل بھی حل ہو جائیں گے۔ ایجنڈا طے کریں، ملک میں اصلاحات لائیں۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد نے قوم کو نوید سنائی ہے کہ ملک بھر میں ایک ہی روز فرزندان اسلام روزہ رکھیں گے۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی نے کہا کہ رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے پشاور میں اجلاس ہوگا۔ ملک بھر میں ایک ہی روز رمضان المبارک کے آغاز کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ایک ہی روز روزہ اور عید کے لیے کامیاب کوشش پر خوشی ہوتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کوشش ہے کہ ملک بھر میں ایک ہی دن روزہ رکھا جائے۔ کامیاب کوششوں سے ہی ایک ہی دن روزہ اور عید کی روایت برقرار رکھیں گے۔ افسوسناک خبر دیں گے، شہر قائد میں ٹریفک حادثات میں 2 افراد زندگیاں گنوا بیٹھے ہیں۔ پہلا حادثہ کورنگی گودام چرنگی سوئی گیس آفس کے قریب پیش آیا۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ متوفی موٹر سائیکل پر سوار تھا، جبکہ حادثہ ٹریلر کی ٹکر سے پیش آنے کا بتایا جا رہا ہے، جس کا ڈرائیور موقع سے ٹریلر سمیت فرار ہو گیا۔ دوسرا حادثہ کورنگی سنگر چرنگی الحسن اسٹاپ کے قریب 2 موٹر سائیکلوں کے درمیان تصادم کے نتیجے میں پیش آیا ہے، جبکہ فوری طور پر متوفی شناخت نہیں ہو سکی، جس کی عمر 50 سال کے قریب بتائی جاتی ہے۔ امدادی ٹیموں نے زخمی ہونے والے نوجوان 24 سالہ ناصر کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ پولیس نے حادثے کی تحقیقات بھی شروع کر دی ہیں۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر دیں گے، چیمپئنز ٹرافی میں آج انگلینڈ اور افغانستان میں جوڑ پڑے گا۔ اہم میچ قذافی اسٹیڈیم میں دن 2 بجے شروع ہوگا۔ سیمی فائنل کی دوڑ میں رہنے کے لیے دونوں ٹیموں کے لیے آج کا میچ انتہائی اہم ہے۔ دونوں ٹیموں نے قذافی اسٹیڈیم میں پریکٹس کی، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں کی۔ افغان کپتان حشمت اللہ شاہدی نے کہا کہ انگلینڈ کرکٹ ٹیم دنیا کی اچھی ٹیموں سے ہے، ہم مثبت مائنڈ سیٹ کے ساتھ کرکٹ کھیلیں گے، امید ہے اسپنر سے سپورٹ ملے گی۔ انگلش کپتان جاس بٹلر کا کہنا تھا کہ افغانستان کے پاس اچھے سپنرز ہیں، ہمارے پاس کوالٹی کے فاسٹ بالرز ہیں، میچ میں اچھا پرفارم کریں گے۔ دوسری جانب آسٹریلوی فاسٹ بالر پیٹ کمنس بھارت کے ایک ہی وینیو پر میچ رکھنے کے آئی سی سی کے فیصلے پر پھٹ پڑے۔ آسٹریلوی فاسٹ بالر نے کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ چیمپئنز ٹرافی میں بھارتی ٹیم کو فائدہ ہی فائدہ ہے۔ ایک ہی وینیو پر کھیلنے کی وجہ سے بھارت کی ٹیم کو ٹورنامنٹ میں بڑا فائدہ مل رہا ہے۔ واضح رہے کہ بھارت کرکٹ ٹیم کے پاکستان میں نہ آنے کی وجہ سے بھارت اپنے میچز دبئی میں کھیل رہا ہے۔ کیتھولک عیسائیوں کے مذہبی پیشوا پوپ فرانسس کی حالت بدستور تشویشناک ہے۔ ویٹیکن کے بیان کے مطابق پوپ فرانسس ڈبل امونیا کے مرض میں مبتلا ہیں۔ پوپ فرانسس 14 فروری سے اٹلی کے اسپتال میں داخل ہیں۔ بیان میں بتایا گیا کہ پوپ فرانسس کو سانس لینے میں مزید کسی دشواری کا سامنا نہیں ہے۔ وہ مسلسل 12ویں رات روم کے اسپتال میں گزاریں گے۔